أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لوددت أنها في قلب كل إنسان من امتی. ظاہر ہے کہ ہماری گفتگو سورہ یاسین کے سلسلے میں وہ مسلسل آپ سے چل رہی ہے کہ سورہ یاسین کا شان نزول کیا ہے اور سورہ یاسین کے فوائد ہمارے لیے کیا کیا ہیں اور اس کے لیے آئمہ نے ہم سے کیا کیا خواہشیں کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مجھے محبوب ہے یہ سورہ, مجھے محبوب ہے کہ یہ سورہ جسے سورہ یاسین کہا جاتا ہے میری امت کے ہر آدمی کے دل میں بیٹھ جائے, پیوست ہو جائے, یعنی اپنا کوئی بھی کام شروع کریں تو اس سورے کی تلاوت کریں, کوئی بھی مشکل میں آئے تو اس سورے کی تلاوت کریں, چونکہ یہ سورہ حلال مشکلات بھی ہے. اس ارشاد پیغمبر سے ہم بہت سے قیمتی مطالب و نکات حاصل کر سکتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ آئمہ نے جو ہم کو ہدایات فرمائی ہیں, بتائی ہیں, تو آئمہ کے مقاصد یا جو ادعیہ ہمیں بتائی ہیں, جو چیزیں ہمیں ہدایات دی ہیں, ان کے مقاصد بڑے بلند تھے. لہذا ہم کو چاہیے کہ جو ہے کہ ہم ان مقاصد کو حاصل کرنے کی کوشش کریں اور ان قیمتی انمول ہیروں کو ہم حاصل کرنے کی کوشش کریں کہ جو آئمہ نے ہمیں دیے ہیں. آئمہ نے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے جو احکام بتائے ہیں. اب نمبر ایک جو نکات ہیں اس کے نکات میں سے نمبر ایک پر ہے, ہمارے رسول کی تمنا ہے کہ تمام مسلمان بوڑھے جوان مرد و عورت سب کے سب سورہ یاسین سے آشنا ہوں اور مانوس ہوں اور وہ دن آئے کہ سورہ یاسین سب کے نزدیک بعظمت قرار پائے اور ہمارے سماج اور معاشرے کی ایک ایسی عام رسم و تہذیب بن جائے کہ ہر شخص یاسین کی تلاوت کرے اور اس سورے کے بلند و بالا حقائق سے مالا مال دل کے ساتھ اس کی تلاوت کے ذریعے اپنے روزانہ کے کاروبار کا آغاز کرے. ظاہر ہے کہ آئمہ نے یہ ہمیں بتایا ہے کہ ہم جب دن کا آغاز کریں تو سورہ یاسین کے ساتھ میں کریں. یہاں تو ہمیں دیکھنے نہیں ملتا, جب باہر ممالک جائیے تو زیادہ تر جتنے بڑے بڑے تجار ہیں اور جو ہمارے مذہب سے منسلک ہیں جیسے خوجے وغیرہ, یہ اپنے ہر کام میں
सूरह यासीन का विर्द ज़रूर करते हैं, चाहे वो शादी हो, चाहे वो ब्याह हो, चाहे वो मकान की तामीर हो, मकान की तामीर का इफ्तिताही प्रोग्राम हो, हर काम में सूरह यासीन का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं, यानी इसकी तिलावत करके ही अपना काम शुरू करते हैं। शायद हमारे मुल्क में अगर ये कर दिया जाए, चूँकि हमारी मेंटेलिटी जो है वो सिर्फ ये बन चुकी है कि सूरह यासीन और सूरह रहमान ये खाली मौत के टाइम वक्त पढ़ा जाता है, ऐसा नहीं है। ये कलामुल्लाह है, कलामुल्लाह को आप जो है वो कोई एक चीज़ के लिए मखसूस नहीं है, बल्कि हमारे मुतअद्दिद फवायद कलामुल्लाह से हैं, वो और ये कलाम जो है वो इतना बाला है कि हमारी समझ से दूर है। अब हम जितना ही इस कलाम की गहराई में जाएंगे उतना ही ज़्यादा हमको लुत्फ मिलता रहेगा, उतना ही ज़्यादा हम लुत्फानंदोज़ हो सकेंगे, उतना ही ज़्यादा हम अल्लाह से करीब हो सकेंगे और अल्लाह के मकासिद को हम पहचान सकेंगे और उससे हम कुछ फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। सूरह यासीन और इसके अजीब व गरीब आसार व बरकात ऐसे हैं कि उम्मत रसूल के तमाम अफराद इनसे फैज़याब हो सकते हैं। इसीलिए तो रसूल आज़म की तमन्ना है कि वह हर उम्मती के दिल में पेवस्त हो जाए। कौन? सूरह यासीन। मज़कूरा हदीस रसूल से साफ वाज़े है कि इस मुबारक सूरह के दुनियावी और उखरवी आसार व बरकात फ़कत आलिमों, दानिशमंदों और ख़ास मोमिनीन से मखसूस नहीं है, बल्कि हम ये न कहें कि खाली ये मौलवी लोगों का काम है, बल्कि उम्मत के हर शख्स से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आरज़ू की है कि हमारी तमन्ना ये है, हमारी आरज़ू ये है कि ये सूरा हमारी उम्मत के दिलों में पेवस्त हो जाए, दुनिया की ज़िंदगी के उमूर में जब भी हम किसी काम की शुरुआत करें तो इस सूरे का सहारा लें। इसीलिए उस सूरे को कल्बे मुकल्लबुल कुरान कहा जाता है, मुकल्बे यानी कुरान का कल्ब कहा जाता है, यानी कल्बे कुरान जब है तो जाहिर है कि इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और यही नहीं कि खाली मौलवियों के लिए बताया गया हो, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाली मर्दों से कहा, मुखातिब होकर कहा हो ये, बल्कि मर्द औरत बूढ़े बच्चे सबसे ये आरज़ू की है, चाहे वो समाजी एतबार से किसी भी मुकाम मंजिल और सनो साल का मालिक हो या इसकी तिलावत के ज़रिए उसके सरचश्मे अजायब व बेकरां हकायक के उफ तक पहुंच सकता है। नीज़ इसके ज़ेरे साया दुनिया की मुश्किलात व ज़हमात पर गालिब और उखरवी सआदत हासिल करने से हमकिनार हो सकता है। अब ज़रूरी है कि जैसा हमने यानी जो है आपको अक्सर बेशतर आपके से ये जुमला कहा है कि जैसा हम गुड़ डालेंगे वैसे ही, चाहे वो खीर हो चाहे वो चाय हो, मीठी होगी। लिहाजा हम जिस तरीक़े से अपने जितना ज़्यादा अपने कल्ब को अल्लाह से लगा के रखेंगे, अल्लाह की इबादत के वक्त
قرآن کی تلاوت کے وقت، نمازوں کے وقت، دیگر امور کے وقت، اتنا ہی زیادہ ہم اللہ سے قریب ہوں گے، ائمہ طہارت سے قریب ہوں گے، اور پھر جنت ہم سے کوئی لے نہیں سکتا. اور اگر خدا نخواستہ ہم زندگی میں اس سے دور رہے ان سب چیزوں سے، اور خالی ہم یہ دعویٰ کرتے رہے کہ ہم علی کے چاہنے والے ہیں، اہل بیت کے ماننے والے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ہمیں سوائے کف دست کے ملنے کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہو سکتا ہے. اور یہ ضروری ہے کہ ہم اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں تو ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے کو ہی اختیار کریں. مثال کے طور پر خواتین کے لیے پردے کے لیے جو ہے وہ بتایا گیا ہے. اب خواتین اگر یہ بہانہ صاحب کریں کہ جو ہے کہ ارے وہ ہم سے ہوتا نہیں ہے، اور یہ نہیں ہوتا ہے، اور وہ نہیں ہوتا ہے، اور یہ اولڈ لباس ہو چکا ہے. اب آپ سنیں کہ جناب زینب نے کیا کہا ہے. جناب زینب نے فرمایا ہے کہ جب بھی میں کسی بے پردہ عورت کو یعنی دیکھتی ہوں تو ہمیں شام کا بازار یاد آتا ہے، کہ جب ہم سرننگے تھے اور لوگ ہمارے اوپر تماشائی بنے ہوئے تھے، ہر طرف سے یہ آوازیں آ رہی تھیں کہ یہ باغی کی بہن ہے، تو جناب زینب نے ان خواتین کو انہی خواتین سے مشابہت قرار دیا ہے کہ یہ وہی خواتین ہیں کہ جو ہمارے اوپر مضحکہ کرنے والی تھیں. لہذا اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جناب زینب کے چاہنے والے ہیں اور ہمارے سروں پہ چادریں نہیں ہیں، تو ہم ممکن ہی نہیں ہے کہ ہماری شہزادی ہم سے، ہمارے اس عمل سے راضی ہوں. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بے پردہ عورت اسی طریقے سے ہے کہ جس طریقے سے ہمارا قاتل عبد الرحمن بن ملجم ہے. لہذا ہم کو چاہیے کہ ہم یہ دعوے نہ کریں. اسی طریقے سے مردوں کے لیے واجب اور لازم ہے کہ وہ بھی ان سب چیزوں کا خیال رکھیں کہ جو چیز حرام ہے، خواتین کے چہرے کو دیکھنا حرام ہے یا دوسری چیزیں حرام ہیں، تو اس کا بھی ہم خیال رکھیں. اس لیے کہ روز قیامت جسم کا ہر عضو ہم سے سوال کرے گا اور ہم سے کہے گا کہ پروردگارا ہم ان کے قبضے میں تھے، آخر انہوں نے ہم سے یہ غلط کام استعمال کیا ہے تو اس کے ذمہ دار یہ خود ہیں. لہذا ہم ایسے نہ بنیں کہ ہمارا عضو ہم سے سوال کرے. سرکار مرسل اعظم چونکہ رحمت رسول، رحمت و مہربانی مہربان ہیں، اس لیے چاہتے ہیں کہ یاسین جو فیوز و برکات اور حقائق آ حضرت کو حاصل ہوئے ہیں سورہ یاسین سے، وہ ان کے ہر امتی تک پہنچ جائیں. جو فیوز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہوئے ہیں،
अल्लाह के इस कलाम से वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि हमारे हर उम्मती तक पहुँचें, वो भी इस दरियाए नापैदा कनार की लज्जतों और नियामतों से फैजियात हो सकें। यानी अल्लाह हमारे बंदे इस कलामुल्लाह के यानी नियामतों से, उसकी लज्जतों से हमारी उम्मत भी फैजियाब हो और इससे इस तरह फ्यूज़ हासिल करे कि वो जन्नत हासिल कर ले। सरकार रसूल अकरम सूरह यासीन की मनकबत और अजमत और फजीलत के बाब में फरमाते हैं कि यासीन लेमा कुरअत लहू, कि यासीन को हर हाजत और मकसद के लिए पढ़ा जा सकता है। इस मुख्तसर जुमले में यासीन की बहुत बड़ी फजीलत बयान की गई है जो हमें यह समझाती है कि ज़िंदगी में जो हाजत व मकसद रखते हों इस तक पहुँचने की नज़दीक तरीन राह यानी हल्लाले मुश्किलात है ये सूरा। तो जाहिर सी बात है कि हमारे लिए जो मुश्किलात हैं तो वो हम सूरे यासीन की तिलावत करके उसमें हम आसानियाँ पैदा कर सकते हैं, हम ला सकते हैं। ज़िंदगी में जो भी मुश्किल और सख्ती पाई जाती है उससे नजात हासिल करने का वसीला सिर्फ़ और सिर्फ सूरे यासीन है। यासीन में ये कुदरत मौजूद है कि आपके तमाम मुश्किलात को दूर और हाजतों कर सकता है ये सूरा। लिहाजा हर शख्स छोटा हो या बड़ा, अपनी दुनियावी और उखरवी हर न्याज व हाजत को तिलावत यासीन के ज़रिए से हासिल कर सकता है। यानी जब भी हमारी कोई हाजत हो, जब भी हमारी कोई तमन्ना हो तो हम सूरह यासीन की तिलावत करें और इसके तसद्दुक में, उसके तुफैल में बवसीले आले मोहम्मद हम अपनी हाजत को परवरदिगार की राह में तलब करें, जो इंशाल्लाह हमारी हर हाजत को पूरी करेगा। और वही पूरी करता है, वही मुकम्मल करता है, वही हमारे आरज़ुओं को पूरा करता है। लिहाजा हमको चाहिए कि हम सूरे यासीन को अपना हल्लाले मुश्किलात बनाएं। इसी तरीके से हल्लाले मुश्किलात बनाने के लिए दूसरी चीज़ जो है मोहब्बत अहले बैत है, मोहब्बत अली है। ये दो चीज़ें अगर हम इन दो चीज़ों से मुतमस्सिक हो गए तो ज़ाहिर है कि हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाएगी। और अगर हम इससे मुनहरिफ रहे और महवे लज्जत दुनिया रहे तो ज़ाहिर सी बात है कि हमारे लिए मुश्किलात ही मुश्किलात हैं और आखिरत में भी जो है हम मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। वह आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।